अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तुकी खान एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। पाकिस्तान की तारीख़ में बहुत बड़ा धमाका होने जा रहा है, जुडिशरी में और सियासत में, पॉलिटिकल मैटर्स में और जुडिशरी में। आज जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा 29वें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर पर ऐवान सदर में हल्फ उठाएंगे। उनसे पहले 28वें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मोहम्मद उमर अता बंदयाल साहब ने अपना 1.5-2 साल टन्योर में जो मुख्तलिफ वाक़यात उनको दरपेश आए, जो पॉलिटिकल मैटर्स बने, उनमें उन्होंने जो डिसीजन लिए और उसके बाद एटलीस्ट 6 से 7 माह से एक कंट्राडिक्शन, एक कन्फ्लेक्शन और एक मिसअंडरस्टैंडिंग वाला माहौल था दो जज साहबान के दरमियान। क्योंकि सबसे पहली बात यह है कि पार्लियामेंट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 को पास किया था और उसके पास होने के बाद उसको चैलेंज कर दिया गया। चैलेंज के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस पर स्टे ग्रांट कर दिया और वो सुप्रीम कोर्ट स्टे पे चल रही थी, जिसमें जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा किसी बेंच का हिस्सा ना बने। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा, जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 का फ़ैसला नहीं हो जाता, मैं किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बनूंगा। पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फ़ैसला किया जाए, उसके बाद मैं किसी बेंच का हिस्सा बनूंगा। इसलिए कम से कम 5 से 6 माह से चीफ जस्टिस बंदयाल के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर स्टे के बाद जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बने। धमाका जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने आते ही कर दिया है। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने अभी हल्फ उठाना है। हल्फ उठाने से पहले जो उन्होंने नेक्स्ट वीक की काज लिस्ट जारी की है, उस काज लिस्ट में मंडे वाले दिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को जो चैलेंज किया गया है, वो केस फिक्स कर दिया है। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने सबसे पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 का फ़ैसला करना है। उसके बाद अगर उनको ये कालादम करार नहीं देते तो इसका फ़ायदा ये होगा कि जुडिशरी में ये फ़ायदा होगा कि एट लीस्ट 5 जजेस किसी भी आईनी मामले में कम से कम 5 जजेस बैठा करेंगे जो कि मैटर को सुना करेंगे। और पॉलिटिकल मामलात में ये होगा कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को अपील का हक मिल जाएगा। इसलिए जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा सबसे पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फ़ैसला करना चाहते हैं और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर फैसला करने के लिए मंडे की काज लिस्ट में उन्होंने ये केस फिक्स कर दिया है और अब इसकी समाअत की जाएगी और उसके बाद फ़ैसला किया जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को किस तरह चलाना है, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के मामले किस तरह चलाने हैं। और ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पाकिस्तान की हिस्ट्री में बड़ी इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि अज़ खुद नोटिस जो कि सोमोटो बनता है, अज़ खुद नोटिस का 184 आर्टिकल 184(3) के तहत जो इख्तियार चीफ जस्टिस पाकिस्तान के बाद है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के मुताबिक ये इख्तियार जो है सीनियर तीन जस्टिस साहबान के पास चला गया है और जिसमें से अक्सरियत के जो डिसाइड करेगी और बेंच में भी जो अक्सरियत हुआ करेगी, यानी कि 3 में से जो 2 सीनियर 3 जजेस होंगे या 1 और 3 या 1 और 2 जो भी डिसाइड करेंगे, यानी कि 3 जजेस में जो डिसाइड करेंगे 184(3) पर भी आज खुद नोटिस लेते हुए, समोटो लेते हुए भी उनका इख्तियार इस्तेमाल किया जाएगा। ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास नहीं होगा। और इसके बाद ये होगा कि 184(3) पर भी प्रैक्टिस प्रोसीजर बिल के मुताबिक फ़ैसला करते वक्त 184(3) के मुताबिक भी जजेस साहबान 3 फ़ैसला करेंगे और दूसरे मामलों में जो बेंच वगैरह बनाना है उसमें भी ये फ़ैसला किया जाएगा। इसलिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के फ़ैसले के बाद डिसाइड किया जाएगा। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा से अवाम को बहुत ज़्यादा तवक्कात हैं, अवाम को जुडिशरी के में भी अवाम को बहुत ज़्यादा तवक्कात है, पॉलिटिकल मैटर्स में बहुत ज़्यादा तवक्कात हैं। कुछ लोग जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा से हद से ज़्यादा तवक्कात लगाए बैठे हैं, लेकिन ये अल्लाह बेहतर जाने कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा अपनी ईमानदारी हॉनेस्टली से क्या फ़राइज़ अंजाम देते हैं, या वो पॉलिटिकल मैटर्स में इंटरफेयर करते हैं या जुडिशरी के मैटर्स में इंटरफेयर करते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में इफ्तिखार चौधरी से अवाम ने बहुत उम्मीदें लगाई थी और वो उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरे थे। पाकिस्तान में किसी भी वक्त किसी भी मामले में किसी भी इंसान से कोई उम्मीद नहीं लगाई जा सकती। कोई पता नहीं है आने वाले हालात वाक़यात क्या हों, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला। इसलिए जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा फ़ैसला करेंगे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 पर और उसके बाद न्यू मैटर्स पर फैसले होंगे। और इसके बाद ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मंडे वाले दिन जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब और जस्टिस करामत साहब के पास जो कि बेल लग चुकी है साइफ़र केस की
ATC کورٹ سے عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کی بیل ریجیکٹ ہو چکی ہے اور اسد عمر صاحب کو بیل گرانٹ کر دی گئی ہے ATC کورٹ کی طرف سے. یہ دو صاحبان چیئرمین PTI عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بیل گرانٹ نہیں کی گئی, ان کی ضمانت خارج کر دی گئی ہے, جبکہ اسد عمر صاحب کو بیل گرانٹ کر دی گئی ہے. وہ آپ کو سارے معاملات کا پتہ ہے. 9 مئی کی شاہ محمود قریشی صاحب نے ابھی تک مزاحمت نہیں کی, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی, اس لیے ان کی بھی بیل ان کو بھی گرانٹ نہیں کی گئی. اب وہ بیل منڈے والے دن ہی لگ گئی ہے. اور جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کے خلاف عمران خان صاحب نے ریفرنس بنوایا تھا, جس کی مہرے جا کر کچھ لوگ کہتے ہیں جنرل فیض حمید کا ہاتھ تھا, کچھ لوگ کہتے ہیں جنرل باجوہ کا ہاتھ تھا, کچھ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب خود ڈائریکٹ تھے یا عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر دائر کیا تھا کیس. اور اس کے محرکات جو کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے فیض آباد دھرنے میں ججمنٹ دی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو پولیٹیکل میٹرز میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے, یہ سارے معاملات تھے. اور جو اگر کوئی جنرل کرنل یا کوئی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ پولیٹیکل میٹرز میں انٹرفیئر کرتا ہے تو پھر محکمے کو اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. یہ حالات و واقعات کے مطابق یوں لگ رہا ہے اور کہ قاضی فیاض عیسیٰ عمران خان صاحب کے خلاف کوئی ایکشن لیں گے. اگر وہ اس طرح کے ذاتی طور پر کرتے ہیں, ذاتی طور پر وہ انٹرفیئر کرتے ہیں عمران خان صاحب کے کیسز میں, قانون اور آئین سے ہٹ کر کوئی کام کرتے ہیں, تو وہ غیر قانونی ہوگا. جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کو اپنا کوئی بھی انتقام نہیں لینا چاہیے, انصاف اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے. لیکن یہ حالات و واقعات بتائیں گے کہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ واقعی قاضی بنتے ہیں یا وہ افتخار چودھری بنتے ہیں, کیونکہ افتخار چودھری پرسنل معاملات کو ڈیل کرتے تھے اور انہوں نے پاکستان کی جوڈیشری کو بڑی حد تک نقصان پہنچایا ہے. کرپٹ بھی تھے وہ, اور انہوں نے پاکستان جوڈیشری کو کافی نقصان پہنچایا ہے. اور قاضی فیاض عیسیٰ سے امیدیں ہیں کہ وہ پولیٹیکل میٹرز میں نہیں, جوڈیشری کے میٹرز کو ٹھیک کریں. اور ان کی امید اور توقعات اس وقت ہی ہوں گی جب وہ کچھ کر دیں گے, کچھ ڈیلیور کریں گے. وقت سے پہلے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کیسے ہیں, کیا کریں گے, کیا ہونے والا ہے. جب وہ کچھ کر دیں گے تب ہی پتہ چلے گا کہ انہوں نے یہ کر دیا ہے اور یہ ہونے والا ہے. پاکستان کے حالات دن بدن کمزور سے کمزور ہوتے جا رہے ہیں. جوڈیشری کے معاملات پولیٹیکل میٹرز بہت زیادہ کمزور ہو چلے ہیں. جوڈیشری میں پاکستان دنیا میں 138 میں سے 134 پر ہے, اور قاضی فیاض عیسیٰ کو سب سے زیادہ توجہ اسی طرح دینی چاہیے. جوڈیشری میں کرپٹ عناصر کو, کرپٹ جج صاحبان کو نکالنا چاہیے. اور ایک امتحان قاضی فیاض عیسیٰ کا, جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی جو کہ بندیال صاحب کے ہی دور میں جسٹس بندیال تھا, چیف جسٹس تھے, جب ان کے خلاف میاں داؤد صاحب نے ریفرنس دائر کیا کہ وہ کرپٹ پریکٹسز مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں, اب اپنے عہدے سے مانتداری اور دیانتداری کا ارتکاب نہیں کر سکے اپنے عہدے کے ساتھ. تو اس طرح میاں داؤد صاحب نے ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا, وہ بھی پینڈنگ ہے. اس کا بھی فیصلہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کرنا ہے. اور جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کا اگر وہ ایمانداری سے فیصلہ کریں تو پاکستان کی جوڈیشری بہتر ہو سکتی ہے. کرپٹ ججز کو جوڈیشری سے نکالا جائے اور ایماندار ججز آئیں تاکہ انصاف کا بول بالا ہو. پاکستان میں انصاف, قانون اور آئین کا بول بالا ہو, کیونکہ معاشرے انصاف, قانون اور اصول و ضوابط پر چلتے ہیں. دھونس, دھاندلی اور جبروں پر معاشرے نہیں چلتے. کوئی بھی معاشرہ ہے اس کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ انصاف پر ہوتی ہے. ناانصافی پر کبھی کوئی معاشرہ کھڑا نہیں ہو سکتا. کبھی کوئی گھر, کوئی معاشرہ, کوئی ملک ناانصافی کا متحمل نہیں ہو سکتا. جہاں ناانصافی, ظلم ہوگا وہاں معاشرے قائم و دائم نہیں رہیں گے. معاشرے قائم و دائم وہیں رہتے ہیں جہاں ظلم زیادتی نہیں ہوتی, انصاف کا بول بالا ہوتا ہے. قاضی فیاض عیسیٰ سے ریکویسٹ ہے, قاضی فیاض عیسیٰ سے پوری پاکستانی قوم کی یہ توقعات ہیں کہ وہ جوڈیشری کی طرف دھیان دیں. وہ جوڈیشری کے معاملات میں, کیونکہ وہ چیف آف جوڈیشری ہیں, وہ چیف آف سپریم کورٹ ہیں, وہ چیف آف پاکستان ہیں. وہ چیف آف پاکستان, چیف جسٹس آف پاکستان ہونے کے ناطے, جوڈیشری کے چیف ہونے کے ناطے جوڈیشری کے میٹرز کو سولو کریں, جوڈیشری کے معاملات میں اچھی معاملات کو اچھے طریقے سے ہینڈل کریں. اور اس میں کچھ جو انسٹرکشنز ہیں
جہاں کوئی خرابی ہے وہ اس کو دور کریں، پاکستان کے معاملات کو جوڈیشری کی حد تک ٹھیک کریں، کیونکہ جس ملک میں انصاف کا بالا ہوگا، انصاف کی طاقت ہوگی، وہی معاشرہ پھولے گا، وہی معاشرہ ترقی کرے گا۔ انشاءاللہ پاکستان کے معاشرے میں معاشرے میں انصاف ہوگا، پاکستان کا معاشرہ ٹھیک ہوگا۔ اللہ حافظ۔